अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शाहिद तबरेज़ ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल किसान धरती। जी दोस्तों, आज हम बात करेंगे अनार पर कि अनार अ, के फ़वाइद क्या हैं और अनार जो है वो हमारे जिस्म पर किस तरह असरअंदाज होता है। सब कुछ आज की इस वीडियो में। मेरी आपसे गुजारिश कि वीडियो शुरू करने से पहले मेरा चैनल किसान धरती को सब्सक्राइब कर दें और इसके साथ मौजूद बेल के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। ये दोस्तों, चलते हैं अपनी आज की इस वीडियो की जानब। ये दोस्तों, अनार को जन्नत का फल कहा जाता है और इसका सबसे बेहतरीन फलों में होता है जो सेहत के लिए बेहद मुफीद हैं। दूसरे फलों के बरक्स अनार में विटामिन्स, मिनरल्स और नामियाती मरकबात ज़्यादा मकदार में पाए जाते हैं। अनार को इसके ज़ायके और रंग की वजह से बहुत से फलों की निस्बत ज़्यादा पसंद किया जाता है। तभी तहकीकात के मुताबिक अगर अनार को बाकायदगी के साथ इस्तेमाल किया जाए तो बहुत से अमराज से महफूज रहा जा सकता है, जबकि ये फल सेहत को बरकरार रखने में भी मदद फराहम करता है। दोस्तों, अनार का इस्तेमाल मोटापे का शिकार अफराद के लिए नहायत मुफीद साबित होता है क्योंकि इसमें कैलोरीज़ कम मकदार में पाई जाती हैं और फाइबर्स ज़्यादा मकदार में। इसके साथ साथ अनार में प्रोटीन भी पाया जाता है। दोस्तों, एक आम अंदाजे के मुताबिक 282 ग्राम अनार के दानों में 234 कैलोरीज, तकरीबन 5 ग्राम प्रोटीन, 3.5 ग्राम फीट, 52 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स, 48 ग्राम शुगर और 11 ग्राम फाइबर्स पाया जाता है। इसके साथ साथ अनार में कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटाशियम, विटामिन सी और विटामिन B9 भी पाए जाते हैं। जी दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि अनार के फ़ायदे क्या हैं। तो नंबर 1, ये दिल की सेहत के लिए मुफीद है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर हैं, बवासीर का मौसर इलाज है, ये गुर्दे के मरीज़ों के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है और मोटापा या सोज़श में भी ये कमी का बायस बनता है। ये दोस्तों, ये जो मैंने आपको फ़ायदे बताए हैं इन पर फ़र्दन बात करते हैं कि दिल की सेहत के लिए ये कैसे मुफीद हैं। दोस्तों, अनार को दिल की सेहत के लिए एक मुफीद फल तस्वर किया जाता है क्योंकि ये फाइबर से भरपूर होता है और डॉक्टर दिल की सेहत को बेहतर बनाने के लिए ऐसे फलों या सब्जियों को इस्तेमाल करने का मशवरा देते हैं जो फाइबर से भरपूर होती हैं। अनार के दानों में पाया जाने वाला फाइबर LDL यानी जिस्म के लिए नुकसानदेह जो कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करने में मदद फराहम करता है, जिसकी वजह से दिल की बीमारियों के खतरात बहुत हद तक कम हो जाते हैं। दोस्तों, इसके अलावा नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल की सतह कम होने की वजह से फालिज के खतरात में भी वाज़ेह कमी पैदा होती है। इसके साथ साथ अनार में पोटाशियम भी काफ़ी मकदार में पाई जाती है, इसलिए हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों को ये फल डॉक्टर की हदायत के मुताबिक ही इस्तेमाल करना चाहिए ताकि इन्हें तिबी मसाइल का सामना ना करना पड़े। जी दोस्तों, नंबर 2 पे बवासीर का ये इलाज कैसे है। तो अनार को अगर बाकायदगी के साथ इस्तेमाल किया जाए तो इससे बवासीर का इलाज समझा जाता है। तभी माहिरीन के मुताबिक अनार के बाकायदा इस्तेमाल से हाजमे के निज़ाम में बहुत बेहतरी आती है, जिससे बड़ी आंत की सोजश में वाज़ेह कमी आती है और कब्ज़ की अलामात में भी बेहतरी आती है। बड़ी आंत की सेहत में बेहतरी आने से बवासीर की शिद्दत में कमी आती है। इसके अलावा अनार को बवासीर का इलाज समझी जाने वाली अदवाइयात के साथ भी इस्तेमाल करने का मशवरा दिया जाता है ताकि आसानी के साथ इस तकलीफ बीमारी से निजात हासिल की जा सके। ये दोस्तों, उसके बाद हम बात करेंगे कि ये गुर्दों के मरीज़ों के लिए कितना फ़ायदेमंद है, क्योंकि अगर देखा जाए तो तकरीबन गुर्दे की जो बीमारी है वो आम है। तो अल्लाह पाक आप और मेरे मैं सबको इस मुज़ी मर्ज़ से महफूज रखे। तो अनार का अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो गुर्दों की बीमारियों से कैसे महफूज रहा जा सकता है, मैं आपको ज़रा तफसील से बताता हूँ उसके बारे। अनार को गुर्दे के मरीज़ों के लिए भी फ़ायदेमंद समझा जाता है क्योंकि अनार को बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करने से खून से जो मुज़र सेहत ज़रात का ख़ात्मा हो जाता है और खून साफ़ होता है, जिससे गुर्दों की सेहत में बेहतरी आना शुरू हो जाती है। एक आम अंदाजे के मुताबिक अनार के 100 ग्राम जूस में 80 कैलोरीज पाई जाती हैं, इसलिए ये गुर्दों के मरीज़ों के लिए नुकसानदेह नहीं समझा जाता। दोस्तों, अनार के जूस से फ़ायदा हासिल करने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि इसे सुबह के वक्त नहार मुँह इस्तेमाल किया जाए। दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं मोटापा
یا پھر سوزش میں یہ کمی کا کیسے بحث بنتا ہے، تو اس پہ ذرا تفصیل سے بات کر لیتے ہیں۔ اگر جسم میں سوزش معمولی ہو یا تھوڑے وقت کے لیے لاحق ہو تو اسے نقصان دہ نہیں سمجھا جاتا، تاہم اگر لمبے عرصے کے لیے جسمانی سوزش لاحق ہو جائے تو پھر کئی بیماریوں کے خطرات بڑھ جاتے ہیں۔ شدید اور دائمی سوزش کی وجہ سے دل کی بیماریاں، شوگر، ٹائپ 2 اور کینسر کے خطرات میں واضح اضافہ ہوتا ہے۔ انار کو اگر باقاعدگی کے ساتھ استعمال کیا جائے تو دائمی سوزش کے خطرات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ انار میں سوزش کو کم کرنے والی خصوصیت پائی جاتی ہیں اور اس کے علاوہ اینٹی آکسائڈ خصوصیت کی وجہ سے سوزش کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ انار کو اگر باقاعدگی کے ساتھ استعمال کیا جائے تو بہت سے طبی فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ دوستو، انار کے مزید طبی فوائد کے متعلق فوائد کسی ماہر غذائیات کے ساتھ بھی رابطہ آپ کر سکتے ہیں، یا پھر آسانی کے ساتھ کسی بھی ماہر غذائیات سے رابطہ کرنے کے لیے آپ کسی بھی ہیلتھ سینٹر ہیں وہاں سے جا کر آپ اس سے مطابق جو زیادہ سے زیادہ انار کے مطابق آپ انفارمیشن بھی وہاں سے وصول کر سکتے ہیں۔ دوستو، اگر ہم وٹامن سی کی بات کریں تو انار میں یہ وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، تو انار وٹامن سی کے حصول کا بھی اچھا ذریعہ ہے۔ انار کے دانوں سے بھرے آدھے کپ سے 9 ملی گرام سی جسم کا حصہ بنتا ہے۔ وٹامن سی جسم کے متعدد افعال جیسے پروٹین میٹابولزم کے لیے اہم کردار ادا کرتا ہے، جبکہ مدافعتی نظام کو مضبوط بناتا ہے، جس سے موسمی بیماریوں کا خطرہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہ دماغ کے لیے کیسا ہے تو اس پر بات کرتے ہیں۔ انار میں موجود مرکبات دماغ کے لیے بھی فائدہ مند ہوتے ہیں کیونکہ وہ تکسیدی تناؤ اور ورم کی روک تھام کرتے ہیں۔ ان مرکبات سے دماغ کے جو امراض ہوتا ہے اس سے بچنے میں مدد ملتی ہے، دماغی ورم کو بھی کم کرتے ہیں، جس سے ذہنی جو امراض کا خطرہ ہوتا ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ تو دوستو، اگر ہم بات کریں گے یہ خون کی شریانوں کے لیے کتنا مفید ہے تو اس پر تھوڑی سی ڈیٹیل سے بات کر لیتے ہیں۔ انار جسم میں نائٹرک آکسائڈ کے اثر کو بڑھاتا ہے، جس سے خون کی شریانیں جو ہوتی ہیں وہ کشادہ ہو جاتی ہے، کھلی ہو جاتی ہیں۔ نائٹرک آکسائڈ سے جسمانی سرگرمیوں کے دوران خون کا جو بہاؤ ہوتا ہے وہ بھی بہتر ہوتا ہے۔ جی دوستو، جیسا کہ آج کے دور میں تقریباً ہر دوسرا انسان جو ہے وہ شوگر کی بیماری میں مبتلا ہے، تو جو انار ہوتا ہے وہ شوگر کی بیماری کو کیسے کنٹرول کرتا ہے، تھوڑی سی اس پہ روشنی ڈالتے ہیں۔ تحقیقی رپورٹس میں بتایا گیا کہ شوگر ٹائپ 2 کے مریض اگر انار کے جوس کو پینا شروع کر دیں تو جو وہ انسولین لگواتے ہیں اس کی مقدار میں کمی پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر انسولین کی مقدار میں کمی ہوگی انار کھانے سے تو اس سے کیا ہوگا، جو شوگر ہوگی اس کی مختلف پیچیدگیوں کا خطرہ بھی کم ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر میں بھی ہر انسان مبتلا ہے، تو بلڈ پریشر کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے انار کی وجہ سے، تو دوستو اس پہ ذرا ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں کہ بلڈ پریشر جو ہے وہ ایک موذی مرض ہے۔ بلڈ پریشر ہی ایسی مرض ہے یا ایسی بیماری ہے جس سے فالج، لکوہ، اس کے علاوہ بہت سی بیماریاں جو ہے نا جی وہ انسان کو لاحق ہوتی ہیں۔ اگر ہم بلڈ پریشر چاہتے ہیں کہ کم ہو اور بغیر کوئی میڈیسن کھائے کم ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہے نا جی انار کا جو استعمال ہے وہ آپ لازمی کریں، اور انار کے ساتھ ساتھ اس کے علاوہ جو بھی پھل ہیں جو بلڈ پریشر کو کم کرنے میں معاون ثابت ہوتے ہیں وہ بھی آپ لازمی استعمال کریں۔ تو انار ہمارا جو بلڈ پریشر ہے اس میں کیسے کمی پیدا کرتا ہے اس پہ تھوڑی سی ڈیٹیل سے بات کر لیتے ہیں۔ ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ 150 ملی لیٹر انار کا جوس 2 ہفتے تک روزانہ پینے سے جو ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں میں بلڈ پریشر میں نمایاں کمی آتی ہے، جہاں نمایاں کمی آئی۔ بلڈ پریشر بڑھنے سے ہارٹ اٹیک، جیسا میں نے پہلے بتا چکا ہوں کہ بلڈ پریشر بڑھنے سے ہارٹ اٹیک اور فالج کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ تو جیسے ہی آپ انار کو استعمال کریں گے تو جو بلڈ پریشر ہوگا ایک تو وہ نارمل ہو جائے گا، اور جیسے وہ نارمل ہوگا تو اس سے ہمارا جو ہارٹ اٹیک اور فالج یا لکوہ جیسی جو بیماریاں ہیں وہ بھی تقریباً کم ہو جائیں گی۔ تو دوستو، آپ کو چاہیے کہ جو انار ہے یہ موسمی پھل ہے، اسے جنت کا پھل بھی کہا جاتا ہے، اسے زیادہ سے زیادہ آپ استعمال کریں تاکہ آپ ادویات سے محفوظ رہیں اور مختلف بیماریوں سے آپ محفوظ رہیں۔ دوستو، اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائکس اور کمنٹس لازمی کر دیا کریں، اس سے تھوڑا سا حوصلہ بڑا رہتا ہے۔